میوان که موجود که چایش بدر رو نمیشه रोड पर खाली बोतलें और कचरा न फेंके लोग माशाल्लाह जिससे वलिया साहब गुजारिश को शवालमा इसका पेश करेंगे अलमा पेश उबरीन ईमानदारी के साथ दस्ते पेश करेंगे वसियत देख शुरू چراغ هدایت است، کشتی نجات است. توخین عزیزان دو کشتی نجات بوده. یک کشتی نجات که حضرت نوح جور مونه تمام انسان ها را منشی او زمان سوار مونه ما سوای از او انسان ها که منشی سوار نموشن نجات حاصل نمیتونه منیزو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم عظم الله حضورنا وحضوركم بمساعدنا بالحسین علیه السلام سالهای گذشته وریم سالم از طرف جامعه مسجد خاتم الانبیاء دینج مو سبیل زده و همونطور که پار سال کی دوستا کی دو زده ده چون که دو طوری گرمی است بسم الله الرحمن الرحیم دوستای گل محمد میال پیشی سبیلی بچای نصرآباد هزاره که اینا ماشاءالله گذشته چند ساله این سبیل زده ری السلام علیکم باسلی وعلیکم السلام خوب بیرار جان چیورن شکر الحمدلله دوای شکر بیرار چی است در سبیل شو سبیل از جامع شیرین سال بس جزی کشته دیگه لیمبویا शाबाश शाबाश यल्ला
अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरोज़ सिलसिले आशूरा जलूस मरकज़ी जी अंजुमन इमाम रगा सादात सईदाबाद बरामद शुदा व मेन जलूस शोदा चौक रवानगी शी 7:08 बजे शुदा और तमाम दस्ता तरतीब 36 दस्ता मनेजी शिरकत दरा 36 दस्ता मनेजी शिरकत दरा और मोस खुदावंद मताल दुआ गो है कि बखैर आफियत इंशाल्लाह हमें जलो से इख्तिताम पजीर शुदा। तशक्कुर। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रोज़ आशूरा रोज़ी के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बले अज़ूम मकसदी की गिरफ्ता अज़ मदीना बुरशुदा بود कि माँ बराए इस्लाह उम्मत जत को बुरशुदों व इंतहाई जुल्म, इंतहाई बर्बरियत, इंतहाई हैवानियत अज़ तरफ़ नाम नहाद मुसलमाना लश्कर यजीद दर करबला बराए इमाम हुसैन व अहल आयाल शिरा द शहादत रसंदक। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमायत की हुसैन मिन्नी व अनल मिनल हुसैन अमितुल मुगन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजात। हुसैन चराग हिदायत अस्ता, किश्ती निजात अस्ता। तो खिन अज़ीज़ान दो किश्ती निजात बुदा, एक किश्ती निजात कि हज़रत नूह जोर मुना तमाम इंसान हार मनेशी उ ज़मान सवार मुना मा सिवाय जो इंसान हा कि मनेशी सवार न मुशा निजात हासिल न मेतना मने जो एक दिन फ़र्जंद नूह हस्ता कि खुदावंद आलम द कुरान मुगा या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक या नूह यज अहल यस्तुनी अस्ता चरा इन्नहु अमल गैर सालिह अमल जी गैर सालिह अस्ता। इमरोज़ फ़र्जंद नूह अज किश्ती निजात में हरूम मुमना हमजो खातिर इमाम हुसैन हम सफ़ीनतुन निजात अस्ता अत्ता कि मगर नहनु सफ़ीनतुन निजात। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अम्मा सफ़ीनतुल हुसैन असरा व औसा, लेकिन सफ़ीने हुसैन तेज़म अस्ता व वसीयत चम ज़ियाद अस्ता ज़ियाद इंसान हार मेतन निजात बिदा। लेकिन अमुतर किश्ती नूह बाद इंसान है कि अमल से गैर साले नबुद अमल से मिसले अमली हज़रत नूह नबुद उना निजात हासिल नदनिस्त। अमुतर कसी के अमल से मिसली अमल इमाम हुसैन नबाशा हरगिज़ गर्चा इमाम हुसैन सफ़ीनतुन निजात अस्ता इमाम हुसैन उनारा निजात ददा नमेतना। बस खुदा दुआ कन खुदावंद आलम और हकीकी हुसैनी जोर कने इंशाअल्लाह वो किरदार हुसैनी अपनाओ कनी व इंशाअल्लाह वो मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रा पेश बुब्र। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़्ज़मल्लाहु हुज़ूरना व हुज़ूरकुम इमसादिना बिल हुसैन अलैहिस्सलाम। सालहाय गुज़श्ता वरीम सालाम अज़ तरफ़ जामिया मस्जिद ख़ातिमुल अंबिया दई जिमो सबील ज़दे व मुतर की पार साल की दोस्ता की दो ज़दा तक चूँकि दो थोड़ी गर्मी است लिहाजा इम साल अज़ तरफ़ अज़मो दमी सबील दो ज़दा शुदा। बस खुदा करीम दुआ गो कि इंशाअल्लाह खुदा करीम तो हमें आज़ादारा अजर अज़ीम इनायत करना। तो आजी जी चند साल ज़्यादा रही नहीं सर तकरीबन ये सबील दोस्ता अज़ाफ़ या 8 साल मुशादर कि नमी जाए नमी जो ज़्यादा रही है वो मतलब हर साल मुख्तलिफ है या ना ज़्याफ़ साल मुसलसल दो ता पिरार साल खो दोस्ता हमें शरबत में दत लेकिन चून की शरबत बेखी ज़्यादा शुदा बस चून गर्मी में ज़्यादा शुदा लिहाजा तब्दील कर दी बरे दो हम एनर्जी में दा इंसान कैल्शियम अस्ता मनीश यानी तो मिनरल्स अस्ता व नमक कॉम्बिनेशन दस बनी ताकि नमक की जान बराबर शुना खातिर गर्मी और थोड़ी गर्मी में अस्ता तो बिस्यार जाते शुक्र खाली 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 बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम या हुसैन।
امروز روز عاشورا مو تقالوی MDS سبیل امام حسین زده گذشته 5 سال در اینجا سبیل زده سبیل دو غسته الحمدلله از کمکی دوستا و رفیقا و برادرا اینجا مو سبیل برای امام حسین زده رمضان بی از 5 سال مسلسل کی سبیل زده رین منه سبیل چی بوده اولا سال خو شربت بودک جامع شدی از بعد کمتر گرم شده رفت خلاص مو ایرا دیساید کرده که در گرمی خلاص دوغ بهترینه که مردم خورده کم خلاص فریش بمونه و گرمی نزده خوب بسیار رمضان بی مقصد سبیل چی پیغام دادوی دنیا را مقصد سبیل فقط میه که نواسی رسول را که لشکر یزید که اسیر و تشنایش تک مو میخوای که ازاداری امام حسین در زیر روزه یک نفر تشنانه را سیر و گشنا و تشنا خلاصه نره دی چه سیر و تشنگیش خلاص شده انشالله خوب بسیار زیاد خوب داخل چه پیغام دارین برای جوانا برای ماتمی برای ماتمی جوانا می پیغام درود از خانه برشین بلی رود برشین یک احتجاج است که در خلاف ظالم که موی روز را در بازار بود مشی از خاطر ازی کلان احتجاج مونی که خدایش بلی نواسی رسول کلان ظلم شده که تمام مسلمانا غیر مسلمانا خبر شده که نواسی رسول کی بود و امام حسین کی بود تمام را پیغام برساندن که امام حسین نواسی رسول خدا بود که مثلا سیمه امام حسین بود تمام دنیا خبر شده بسیار زیاد خدا توفیقاتشون زیاد کنه انشالله مزید یک جان تشکر جور باشه بسم الله الرحمن الرحیم دوستای گل محمد میال پیشی سبیلی بچهای نصرآباد هزاره که اینا ماشاءالله از گذشته چند ساله این سبیل زده ریا سلام علیکم باسلی و علیکم سلام خوب بیرار جان چیورن شکر الحمدلله دوایش شکر بیرار چی است در سبیل شو سبیل از جامع شیرین مثال بس جزئی کشته دیگه لیمبو دیگه می تراو دیسپوزیبل اور بس دیگه بلدی آزاداران تر کم نام خودون مجور کردی خو ماشاءالله باسلی سبیل چون چه قصدیر مش چند سال زده رین سبیل از مو تقریبا 2019 است دیگه این سال 18 سال چه دیگه خیر خو از شروع کده بودی نمی مطلب جزئی کشته جامع شیرین و غیره بودی انا او تایما دیگه چی بودی یا دیگه تازه شروع کرده بجر مو چیزا نبود دیگه بس خالی جامع شیرین بود بس سال اندوالا چیزا شد نظرونیا زیاد شد بس امید منیش کم چینجز آوردی منیش او لیمبو آوردی بس این سال یک دانه امید اندوالا بود مو امید نظر داری جزئی کشته جوری امیر شمو تقسیم کنیم مو تی بایر بسم الله خو ماشاءالله اب از چند بجه از کی لگیا هستند از سبیل دی روز تقریبا دیگه صبح از خانه برج دی چه مای 9 بجه دیگه از 9 بجه در لیمبو خیلی کردی شفقه کردی دیگه کردیم نار بس اون تا شاور اونا کارا جمع شد بس شاور روٹ کی واشد بس مو سامانای خوردی برف خوردی من جشتی بس تا تقریبا دیگه تا صبح می تر سیټ اپ برابر کردی دیگه نالی تیاری دیگه بس بای خالی آزاداران توش نگیخ میدا کنه خو باسلی مقصد سبیل چون چیه مقصد سبیل از مومیه که امام حسین علیه السلام د دشت کربلا دیگه تو لبی توشنا را دیگه مو نمیخوای که آزادارای توشنا باشه خو بسیار خوب چی پیغام داره پیغام می است دیگه اسلام بسیار خوبصورت دینه مو که کس بغض نداره دیگه نداره بس می مقصد امام حسین پیش بردی نیه خو بسیار زیاد خوب تشکر بیاد جور باشه اینی ایوری فریشه دی بچای خود ملیاباد مویا از دنا بیماری نصرآباد جور کردی و جوانای هزاره نصرآباد خو ماشاءالله ایره تقریبا چه قصد تیار کردید درو ایره تقریبا گو 300 کارتن جور کردی خو اردوشی کم دیره اطلاع داد مورا خو راست مورم بود مور اطلاع داد بس مادر دادی پیدا تا دی شوامر جور کردی خو 300 کارتن خو جوانای از خود مویدی خو بسیار خوب یک دنیش بیری درو لیمفش از جوانا اسکوت جوانا زدن خسران ماشاءالله برو की है इसलिए दुनिया में दीवानी में आयशर की जवानी سای گلمو ماده یاری بسیار پیش یک معزز آدم
که بسیار سالهای قدیم و نامورزه بود اینا امی کارم کرد. سلام علیکم. و علیکم السلام. خوبین بخیرین؟ مولا شما سلامت بله کرم مولا حسین برادر از ما. الحمدلله الحمدلله. بسیار مطلب خوب کار مونین در زی روز گرمی ای اسپریا وشم از این گذشته چی قصد دارین؟ و علیکم سلام پیرزاده جور باش. این ما بین ازی ارجمنت که است جانی لالای کرم مولا حسین. ما بین ازی نه خوبی از ما نه خوبی گروپ که کد از ما کار نه تمام عطای بی بی فاطمه الزهرا سلام الله علیها که مرد ای خدمت برای ازی کار مرا منتخب کده. ما شکرگزاری عزاداری حسین هستم که ما ناچیز انسان برای عزاداری حسین ما برای خدمت پیش شدم. این کرم دعای شما پدر از ما خداوند عالم شما را تمام مؤمنین را و جلوس حسین را بخیرتی ببره و بخیرتی در جاهایش برساندند. انشالله. وقت خوش باشین پدر از ما. از گذشته چند سال مو رضا بودی شما می کارم یک اندازه از گذشته چقدر سال مونین؟ این تقریبا ما که رضاکارش یک کانفرنس شدم از 29 30 سال است. ولیکن این اترپاشی که امروز روز که گرمی شروع شده امروز 14 سال میشه الحمدلله در صدقه مولا حسین ما امی خدمت را انجام میدم برای عزادارای امام مظلوم شهدای کربلا. ماشاءالله. در آخر چی پیغام دارین برای جوان؟ پیغام امیر دارم که خداوند عالم مو تمام مور برای از او قدم که مولا حسین مورا منتخب کده برای از او قدم که مورا درس داده خدا مورا دبلی از او قدم رفتوش توفیق بده و خداوند عالم مورا یک منظم و یک عزاداری بهتر تیار کنه پدر از ما. انشالله. در آخر گو شعر اگر گفتین انگشتری هدی کی نگینا حسین کا انگشتری هدی کی نگینا حسین کا خیرات میں بدے قرینا حسین کا انگشتری ہدی کی نگینا حسین کا خیرات میں بدے قرینا حسین کا سورج پہ سوچ چاند ستاروں پہ غور کر تقسیم ہو رہا ہے پسینہ حسین کا بر محمد وآل بیت محمد صلوات. اللهم صل علی. تشکر جور باش. خود دوستای گلما اومده پیش یک از بسیار خوب نواخانه مریاباد. عقیل بھائی سلام علیکم. و علیکم السلام. ایدر بھائی خوبی بخیر؟ شکر شما خوبین بخیرین؟ الحمدلله دعای شو. الحمدلله الحمدلله. عقیل بھائی چی است سبیل شو؟ سبیل از ما ایدر بھائی دیگه منش مارکت آیا. خوب ماشاءالله. از پیشله 5 سال شو 6 سال شد دیگه. امی برارا جوانا دیگه سبیل از دیگه دیگه. از او پیش ما پیش بودی ولی لیاقت بازار بودی باز امسال ما اینجا آمده. خو اونجا دجایشون دیگه سبیل والا؟ نه اونجا دیگه اندوالا کردی بس خودون ما اینجا آمده. خو ماشاءالله ماشاءالله. دو گروپ شدی مطلب اونجا هم داده اینجا هم داده. خو ماشاءالله ماشاءالله. آدم زیاد شده که ما گفتی بس دو جای دی. خو ماشاءالله ماشاءالله. خو عقیل بھائی منش مارکت است تنها یا او منش مارکت هم است او هم است بس بریانی و خیره هم است. خو ماشاءالله ماشاءالله. از گذشته 5 سال از شروع از 5 سال همی منش مارکت چای داده. نه ولنا سال خو مو دخل من اینجا جمشیری داده بود خالی که استارت کرده بود. خوب بس است بس که گرمی شد بس جوانا گفت منش مارکت چای دیگه. خوب. یعنی دوم سال کی منش مارکت چای دیگه. از او پیش در سیوم سال چیزا داده بود بیگلایچی بود بیگ اپل بود آو بود شربت بود امینان بود. از این دوم سال دیگه ما منش مارکت چای زده. خوب ماشاءالله ماشاءالله. عقیل بھائی چی پیغام داری؟ بس از دوستا از ویورز دی گزارش شده که التماس دعا تمام جوانا را زادارا دیات خوب بیله انشالله. عقیل بھائی مقصد از سبیل چون چی است؟ بس همیه که مولا حسین راضی باشه از ما دیگه چیز نه. خوب بسیار خوب. خدا توفیق بده انشالله. خدا قبول کنه در بارگاه. بسیار زیاد تشکر. جور باشه. دوستای گل اینا سمینت مارکت که عقیل بھائی تازه گفته خود دوستای گلمو من سبیل عقیل بھائی آماده از بسیار خوب کارنده بچه یک چکنه اینترویو میدید. سلام علیکم زاید بھائی. سلام علیکم. عید الله خوب بخیر جان شجاره. شکر شما خوبین بخیرین؟ الحمدلله. خوب. زاید بھائی از کی تیاری میاری کدارین از این که است مو دیگه از دیروز تبالی دیگه میر کار کدار ای دیگه
رفته پودینه مدینه لیمبو منبو خریده تمام بندوبست خو اول اشتم ورم کرده باز این بوتلا رو تمام چیزا گرفتی امینار پورا تقریبا خو ماشاءالله بسیار زیاد چیز است بوتلا آوردین چقدر اندازن چقدر آوردین تقریبا 1.5 دانه کارتن است من یک کارتن زی تقریبا 6 دانه تقریبا 90 دانه بوتله 90 دانه بوتله 900 دانه 900 دانه خو ماشاءالله پودینه چقدر آوردین این پودینه تقریبا 40 بسته زو کلان ولا زو کټه ولا پودینه کسته او زو گرفته باز دیگه تقریبا خانه 1.5 کیلو لیمبو گرفته خو ماشاءالله باز عقیل زاید بی داخل چه پیغام داره برای جوانا یار مو امیر پیغام داره که هر چه قسمت نه کدمزی سبیلا والا تمام می جوانا کست تعاون کنه دیگه باز دیگه مو می دعاگویم زنای امی کدز مو می جوانا کست کار کده رایه پس پشت اون لیمبو شپقانه دیگه ولا با اون دیگ چاوله ما ور دیگ دودنه امینای دیگه خو ماشاءالله بسیار زیاد تشکر جور بشین تشکر یا تو لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا زهراء لبيك يا زهراء لبيك يا مهدي لبيك يا مهدي Bye.
हाथ उठा के नारों का जवाब दे। नारे तकबीर। यहाँ पे नमाज के लिए जगह बिल्कुल तैयार है। तंदूर खूनिया के मेहमाने कलीसा ऐसरे में जिसको पैकर उदीम शंकर खुदा उदिलर तंदूर खूनिया के मेहमाने कलीसा ऐसरे में जिसको पैकर उदीम शंकर खुदा उदिलर तंदूर खूनिया के मेहमाने कलीसा ऐसरे में जिसको पैकर उदीम शंकर खुदा उदिलर तंदूर खूनिया उदिलर तंदूर खूनिया के मेहमाने कलीसा ऐसरे में जिसको पैकर उदीम शंकर खुदा उदिलर तंदूर खूनिया के मेहमाने कलीसा ऐसरे में जिसको पैकर उदीम शंकर खुदा उदिलर उदिलर तंदूर खूनिया के मेहमाने कलीसा राम खुदा सारा उदिलर पुरवे रुपया या के नल कष्टे पिला ऐसरे में जिसको पैकर उदीम शंकर खुदा उदिलर पुरवे रुपया या के नल कष्टे पिला ऐसरे में जिसको पैकर उदीम शंकर खुदा उदिलर तंदूर Bye.
शब कर खुदा उदीम शब कर खुदा दर पुर बे रुकैया या के दर दश्ते दिला ऐसरे के जिस्म पै कर उदीम शब कर खुदा दर पुर बे रुकैया या के दर दश्ते दिला ऐसरे के जिस्म पै कर उदीम शब कर खुदा या सलाम ज़ात शब्दर खुदा दर पुर बे रुकैया या के दर दश्ते दिला ऐसरे के जिस्म पै कर उदीम शब्दर खुदा दर पुर बे रुकैया या के दर दश्ते दिला ऐसरे के जिस्म पै कर उदीम शब्दर खुदा दर तंदूर खूलिया नाम खुदा साधा माशाअल्लाह। तुम्हारा हर दुरूर है, जुदा न शवा जुदा से
ای پسر تو مرا عرض و نور عین دست تو جدا نشود ز دست حسین بابا صلی میوان که ممکن که چایش بدهی رو نمیشه रोड पर खाली बोतलें और कचरा न कहीं गुजारिश में शमालमा इख्तम पेश करेंगे अलमा पेश उबरीन मानदारी का दस्ते पेश करेंगे इसे देख शुरू काजिम अली खान दस्ते खोस्ते से पेश करेंगे इसी अर्जात के शुदा असदारी के दस्ते पेश करेंगे माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह
شقاق برسل زبادته حجرة تقاتل الخيمة شقاق برسل زبادته حجرة تقاتل الخيمة गुजारिश मुझे कलमाए वो पेश बयानी तमाम शर मर्दाना सही दुनिया वो कुल ईमाना सही दुनिया शायर मेरा सही दुनिया शायर मेरा माना सही दुनिया दम दम निकाले जाली जाली कद जुल्फ़िकारा नामे अली बरदिल दुश्मनाने खुदा इश्क जावेदाना इश्क अली गर्दिल आशिकाने खुदा इश्क जावेदाना इश्क अली गर्दिल आशिकाने खुदा इश्क जावेदाना इश्क अली कर दिल आशिकाने खुदा इश्क जावेदाना इश्क अली कर दिल आशिकाने खुदा शर मर्दाना सही दुनिया वो कुल ईमाना सही दुनिया शायर मेरा बाना सही दुनिया शायर मेरा बाना सही दुनिया दम दम निकाली याली याली कल्ब जुल्फ़िकार नामे अली पर दिल दुश्मनाने खुदा सदा कलमा माशाल्लाह जिससे इमाम बारगाह अबू फजल अब्बास गुजारिश मुझे दस्ते पेश बयानी कर दिल आशिकाने खुदा इश्क जावेदाना इश्क अली पेश बयानी कर दिल आशिकाने खुदा इश्क जावेदाना इश्क अली कर दिल आशिकाने खुदा इश्क जावेदाना इश्क अली कर दिल आशिकाने खुदा दुश्मनाने मौला मुर्दाबाद साकिनाने तारा मुर्दाबाद यहूदो नसारा मुर्दाबाद यहूदो नसारा मुर्दाबाद दम दम निकाली जाली जाली कल्ब जुल्फ़िकारा नामे अली पर दिल दुश्मनाने खुदा माशाल्लाह ज़्यादा याली याली कर दिल
रसूल थे। आपने इख्तियार हुकूमत या दुनियावी मफादात के लिए क़याम नहीं किया, बल्कि दीन मोहम्मद की हिफाजत और उम्मत की इस्लाह के लिए मैदान करबला का रुख किया। आपने वाज़ेह फरमाया, मैं फसाद या सरकशी के लिए नहीं निकला, बल्कि अपने नाना जान की उम्मत की इस्लाह के लिए निकला हूँ। करबला का सबसे रोशन सबक वफा है। मौला हुसैन और शोहदाए करबला की सरिश्त में बेवफाई, दगाबाजी, अहद शकनी का कोई तसव्वुर नहीं मिलता। उनकी जिंदगी का हर वरक वफा, सदाकत और इसार से रोशन है। वफा दीन से हो, वतन से हो, असूल से हो या इंसानियत, यह हुसैनी किरदार का बुनियादी वस्फ है। हजरत अब्बास की वफा, हजरत अली अकबर की इताअत, हजरत कासिम की कुर्बानी और असहाबे हुसैन की जानिसारी इस हकीकत की रोशन दलील है कि हुसैनी मकतब में अहद की पासदारी और सच्चाई को जिंदगी से ज्यादा अहम समझा जाता है। इसके बरक्स तारीख गवाह है, जुल्म, जबर, फरेब, धोखा और अहद शकनी हमेशा बातिल के लश्करों का हथियार रहे हैं। करबला हमें सिखाती है कि कामयाबी का मयार ज़ाहिरी गलबा नहीं, बल्कि हक पर साबित कदम रहना है। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सबसे बड़ा पैगाम यह है कि जालिम ख्वाह कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, उसके सामने सरे तस्लीम खम नहीं करना चाहिए। हुसैनी फिक्र का बुनियादी असूल यह है कि इंसान खुद भी जुल्म ना करे और किसी जालिम के जुल्म को कबूल भी ना करे। इसी हकीकत को अल्लामा इकबाल ने यूं बयान फरमाया, बुजुर्ग फलसफे क़त्ल शाहिदीन इन हस्त कि मर्ग सुर्ख बस जिंदगी ये नंगीनस, न जुल्म कुन बरकसी न जेरे वारे जुल्म बुरो, कि इन मराम हुसैनस व मंतक़े दीनस। यानी इमाम हुसैन की शहादत का अजीम फलसफा यह है कि इज्जत की मौत जिंदगी जिल्लत की जिंदगी से बेहतर है। न किसी पर जुल्म करो और न किसी जालिम को के जुल्म को कबूल करो। ये हुसैन का पैगाम है और वही यही दीन की मंतिक है। मोहतरम अज़ादारान सैयद शुहदा, आज जब दुनिया में मुख्तलिफ शक्लों में जुल्म, नाइंसाफी, इस्तेहसाल, हक तलफी मौजूद है, तो करबला का पैगाम पहले से कहीं ज्यादा और मुअस्सर नजर आता है। करबला हमें सिखाती है कि हक का रास्ता कभी आसान नहीं होता, लेकिन यही रास्ता इंसान को सरबुलंदी अता करता है। हुसैनी किरदार सिर्फ मातम और जिक्र का नाम नहीं, बल्कि सच बोलने, वादा निभाने, कमजोर का साथ देने, जालिम के सामने डट जाने और अपने दीन और वतन से वफादारी का नाम है। जो कौमें वफा को अपने शुआर बनाती है वो जिंदा रहती है। जो कौमें मफाद परस्ती और बेवफाई को अख्तियार करती है वो अंधेरों के और तारीख के अंधेरों में गुम हो जाती है। आइए आशूरे के इस मुक़द्दस दिन में हम अहद करें कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम वफा, सदाकत, हुर्रियत, अदल को अपना जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे। हम न किसी पर जुल्म करेंगे और न किसी जालिम के जुल्म को कबूल करेंगे। हम दीन, वतन और इंसानियत के साथ वफादारी को अपना शुआर बनाएंगे।
क्योंकि यही हुसैनी रास्ता है और यही कामयाबी का रास्ता है। अल्लाह ताला हमें सीरत इमाम हुसैन से रोशनी हासिल करने, हक पर साबित कदम रहने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये थे जनाब आशिक हुसैन हज़ारा साहब। जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो, जब भी कभी ज़मीर के सौदे की बात हो, कायम रहो हुसैन के इनकार की तरह। अब मैं अल्लामा सैयद आशिम मुसरी साहब से गुजारिश करूंगा कि वो आए और हाज़रीन से खिताब करें। वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल अली अल अज़ीम। नऊज़ु बिल्लाह मिन शुरूरि अनफुसिना व सय्यिआति अमालिना व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईनु खैरुन नासिरीन व मुईन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी मुहकम किताबिही हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिही। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। आज़ादारान सैयद शुहदा, आप सब जानते हैं कि परवरदिगार आलम ने जो इंसान को पैदा किया, इंसान को फर्दी और इज्तिमाई हवाले से खैर वो बख्शिन बार गुफ्ता बदन की हाजिर के महमूद मुतवज्जे न बरादरा शमो खबर दरेन हमें वो खबर दरेन के परवरदिगार आलम बराए इंसान एक बेहतरीन की कामयाबी फर्दी व इज्तिमाई तो निज़ाम अस्ता दीन रा इंतखाब नमूदा व खुदावन यगलगु 24,000 पैगंबर फिरस्तात ताकि ये दीन खुदा मुस्तकर शुना, दीन खुदा शनाख्त शुना, दीन खुदा दरुई जमीन फैलाव शुना। लेकिन दई रा रिकावट आमादक यक रिकावट डना में यजीद बूद कि भले तख्ते खिलाफती रसूल अल्लाह बैनवाने जानशीनी रसूल अल्लाह भले तख्त निशस्त व यगुतर गब्ज़त के ज़हमाती यगलगु 24,000 अंबिया में खास बैन बुबरा वो खबीस गुफ्त तारीख ये नुक्ता मौजूद है वही शेर नापाक औराक तारीख रा गंदीदा कदा के वो खबीस गुफ्त लाइबत हाशिम बिल मुल्क फला जा खबर वला वही नजल बनी हाशिम बराइजी की हुकूमत बेरसा अमु की बाजिया हालाम बुगन सियासत अज दीन जुदा अस्ता ये उलमा मुजतहिदीन बराइजी की इख्तिदार पे साज दीन इस्तेफादा मुना अमी गबरा 1400 साल पेश यजीद गुफ्त की बनी हाशिम बराइजी की इख्तिदार बेरसा तो हुकूमत बेरसा यक बाजी जोर का दबूत अगर ना हेज वही वहेज दीनी वहेज खबरी है सरफ परवरदिगार आलम नाजिल नशे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। यार आप लोगों ने देख लिया तो मैं भी जाकर नमाज पढ़ूंगा।
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين